शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? मुझे उम्मीद है सेहतमंद भी होंगे और तंदुरुस्त भी होंगे। मैं हूं आपकी मौलमा हिना और बच्चों आज हम पढ़ेंगे जुमात हश्तम उर्दू की किताब में से उसका बाब शिशम जिसका उन्वान है माशरती शऊर। बच्चों आज इस बाब का हम पढ़ेंगे सबक 6.2, सबक 6.2 का लेक्चर नंबर 4 और हमारे सबक का उन्वान है इंसदादे मंशियात। हमारे आज के हासिलात ताल्लुम ज़राए अबलाग, खबरों, ड्रामों और फीचरों में उठाए गए इखलाकी, मुआशी, माशरती और सकाफती निकात सुनकर तज्जिया कर सकेंगे। यानी आज के सबक की तकमील के बाद आप बच्चों खबरों, ड्रामों और फीचरों में जो निकात उठाए गए हैं इखलाकी, माशी और माशरती और सकाफती, इनका तज्जिया करना सीखेंगे और इसके साथ साथ मतन, नज़्म नसर पढ़कर इसका खुलासा लिखने का तरीका भी आज के सबक में आपको सिखाया जाएगा। अपने सबक का बाकायदा आगाज़ करने से पहले हम क्या करेंगे उसकी तफसील देखेंगे इस्लामी नुक्ते नज़र के हवाले से। कुरान मजीद हमारे लिए मशले राह और हदायत का सरचश्मा है। इसमें ज़िंदगी के हर पहलू इखलाकी, माशी, माशरती और सकाफती इनसे मुतल्लिक रहनुमाई मौजूद है। जिन कौमों ने कुरान मजीद को अपना ओढ़ना बिछोना बनाया वही अरूज व तरक्की से हमकिनार हुई हैं। जी, ये तो थी वजाहत इस्लामी नुक्ते नज़र के हवाले से हमारे आज के सबक की। अब हम बढ़ेंगे अपने सबक की तरफ, लेकिन उससे पहले कुछ सवालात के जवाबात देंगे। बहुत आसान से सवाल है जो आपको पहले बताए जा चुके हैं जिनकी तफसीर। पहला सवाल, किसी ड्रामे या फीचर का मौजू इखलाकी है, माशी है, माशरती या सकाफती? बच्चों आप इसका अंदाज़ा कैसे लगाएंगे कि कोई ड्रामा या फीचर आप देख रहे हैं तो उसका मौजू क्या है? मौजू का अंदाज़ा लगाया किस बात से आप लगाएंगे? और हमारा दूसरा सवाल है खुलासा के लग़वी मायने क्या हैं? बहुत आसान सवालात हैं, आपने इन सवालात के जवाबात देने हैं। मौलम से इजाज़त ले, हाथ खड़ा करें और इन सवालात के जवाबात दें। शाबाश बच्चों, दुरुस्त जवाब थे आपके। अब बढ़ते हैं बाकायदा अपने सबक की तरफ कि आज हम क्या सीखने वाले हैं। आज के सबक में खबरों, ड्रामों और फीचरों में उठाए गए इखलाकी, माशी, माशरती और सकाफती निकात सुनकर तज्जिया करने का तरीका आपको सिखाया जाएगा। नीज़ खुलासा कैसे लिखा जाता है ये भी आज के लेक्चर में आप बच्चों सीखेंगे। हमारे जो दोनों हासिलात ताल्लुम है उनकी वजाहत गुज़िश्ता अबवाब के मुख्तलिफ असबाक में दी जा चुकी है। बच्चों आप सीख चुके हैं ज़राए अबलाग, खबरों, ड्रामों और फीचरों में उठाए गए इखलाकी, माशी, माशरती और सकाफती निकात सुनकर तज्जिया करने का तरीका हमने सीखा था बाब नंबर 4 के सबक नंबर 4.1 और लेक्चर नंबर 5 में। आपको याद होगा इसमें सारी आपको तफसील बताई गई थी और आपको सिखाया गया था कि कोई भी आप ड्रामा देख रहे हैं, खबर सुन रहे हैं, कोई फीचर सुन रहे हैं तो आप उसके मौजू का अंदाज़ा कैसे लगाएंगे। एक वीडियो के ज़रिए आपने सीखा था और इसके साथ साथ तज्जिया करने का तरीका भी आपको सिखाया गया था। और बच्चों नज़्म व नसर का खुलासा लिखने का तरीका भी आपको कई बार बताया जा चुका है। आपको याद होगा गुज़िश्ता हमारे जो हमने बाब अव्वल से लेकर बाब पंजम तक मुख्तलिफ नज़में पढ़ी, असबाक पढ़े, उनका खुलासा लिखने का तरीका आपको बताया गया था और आपको याद भी है। आज हम करेंगे कुछ सरगर्मियाँ इन्हीं दोनों हासिलात ताल्लुम से मुतल्लिक। सबसे पहले हमारी सरगर्मी है बच्चों, जो हमारा सबक है इंसदादे मंशियात, उसके ख़ास नकात आप तरतीबवार लिखेंगे। हर तालिब इल्म ये एक इनफरादी सरगर्मी है। हर तालिब इल्म सबक इंसदादे मंशियात के नकात, ख़ास नकात जो आपको लगते हैं कि बहुत अहम है और ये दोबारा इनको दोहराया नहीं गया, वो ख़ास नकात आप तरतीबवार लिखेंगे। यानी सबक जिस तरह शुरू है उसी तरह तरतीब से आप नकात भी लिखेंगे। यहाँ पर वीडियो को रोकें और इस सरगर्मी को सर अंजाम दें। जी बच्चों, अब हम बढ़ने वाले हैं अपनी दूसरी सरगर्मी की तरफ। आपको याद होगा ये सरगर्मी हम अपने लेक्चर नंबर 2 में भी कर चुके हैं और इसका आधा हिस्सा हमने किया था यहाँ से यहाँ तक। यानी मौलम मौलमा ने मुख्तलिफ ग्रोहों में तकसीम किया जुमात को और मंशियात पर लिखे गए ड्रामे में से कोई ड्रामा पढ़ने के लिए दिया गया। जब हर ग्रोह ने वो ड्रामा एक बार पढ़ लिया तो फ़हम को जांचने के लिए कुछ सवालात किए गए थे। ये हम लेक्चर नंबर 2 में कर चुके हैं। इसके बाद का जो अगला हिस्सा है आपको पहले भी बताया गया था कि ये सरगर्मी को हम दूसरे अपने सबक में भी करेंगे और कैसे करेंगे। मौलम आपसे सवालात पूछ चुके हैं जो ड्रामा आपने पढ़ा था। अब उसके बाद बच्चों आज के दिन में हमारी सरगर्मी यहाँ से यहाँ तक होगी। ये वाला हिस्सा हम कर चुके हैं, इस वाले हिस्से पर हम काम नहीं करेंगे। आज हम करेंगे
کہ جب آپ نے ڈرامہ پڑھ لیا تو آپ کیا کریں گے، اس ڈرامے کا کوئی ایک منظر منتخب کریں گے، اور وہ منظر جو ہے اس میں طلبہ کی تعداد کے برابر، یعنی جو منظر میں کردار ہیں اتنے ہی آپ نے طلبہ لینے ہیں، جماعت سے منتخب کرنے ہیں، اور پھر انہیں ڈرامہ کا منظر پڑھنے کا موقع دیں گے، یعنی جو آپ نے منظر منتخب کیا، ایک ڈرامہ معلم نے دیا آپ کو پڑھنے کے لیے جو کہ ہے منشیات سے متعلق، ٹھیک ہے، موضوع کا منشیات، اس سے متعلقہ سوالات ہو چکے ہیں بچوں۔ آپ اس ڈرامے میں سے کوئی ایک ایسا منظر منتخب کریں گے جس کو ہم جماعت میں عملی طور پر پیش کر سکیں گے، طلبہ بھی منتخب کریں گے، اور پھر وہ جو طلبہ منتخب کیے گئے ہیں وہ ڈرامے کا وہ منظر اچھی طرح پڑھیں گے۔ پھر اس کے بعد طلبہ پڑھ لیں اور ہر گروہ کو جماعت کے سامنے ایک ایک منظر پیش کرنے کو کہا جائے۔ جب وہ منظر پیش کر رہے ہوں تو سامنے جو باقی جو طلبہ ہیں وہ سامنے بیٹھ جائیں گے، اور دیکھنے والے جو طلبہ ہیں وہ غور سے دیکھیں گے اور ایک دوسرے کی حوصلہ افزائی کریں گے، اور اس دوران میں معلم بھی جو ہے طلبہ کے لہجے، اتار چڑھاؤ، روانی اور الفاظ کی درست ادائیگی کا جائزہ لیں گے۔ کلاس کے اختتام پر طلبہ کو ان کی کارکردگی کے بارے میں بتائے گا، اور جہاں اصلاح کی ضرورت ہوگی وہاں اصلاح کی جائے گی، یعنی جو سننے والے طلبہ ہیں، جو دیکھ رہے ہیں اس ڈرامے کو، بچوں آپ نے تجزیہ کرنا ہے کہ جو بچے ڈرامہ پیش کر رہے ہیں، جو چیز آپ دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، اس میں آپ کو کہاں پر کمی لگی ہے کہ کہاں پر جو ہے اصلاح ہونی چاہیے۔ یہاں پر ویڈیو کو رکھیں، اور یہ بہت ہی مزیدار سی سرگرمی ہے، اس کو سر انجام دے جماعت میں۔ جی بچوں، بہت اچھے طریقے سے آپ نے ڈرامے کے کرداروں کو نبھایا ہے، اور بہت اچھے طریقے سے آپ نے یہ ڈرامہ کلاس میں پیش بھی کیا ہے۔ اب اسی حاصل تعلم کی ایک اور سرگرمی ہے جو کہ بہت ہی دلچسپ ہے۔ یہ ایک لنک دیا گیا ہے ویڈیو کا، برقی میڈیا کا استعمال کرتے ہوئے معلم یہ ویڈیو آپ کو دکھائیں گے، اور آپ نے اس کو دیکھنے اور سننے کے بعد اس سے متعلق اپنا تجزیہ پیش کرنا ہے۔ معلم یہ تحریری طور پر بھی سرگرمی سر انجام دلوا سکتے ہیں، یعنی تجزیہ لکھنے کے لیے بھی آپ کو دے سکتے ہیں اور زبانی بھی آپ پیش کر سکتے ہیں۔ اس ویڈیو کو دیکھیں، یہ بھی منشیات سے کے موضوع پر ایک ویڈیو ہے، بہت ہی مزیدار اور دلچسپ، اور آپ کے لیے بہت فائدے مند بھی ہے۔ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد اپنی رائے، تجزیہ کیا ہوتا ہے بچوں، آپ کو پہلے بھی بتایا گیا تھا کہ آپ نے اپنی رائے کا اظہار کرنا ہے، تو یہ معلم اگر چاہے تو تحریری طور پر بھی آپ کی رائے جو ہے لکھوا سکتے ہیں، اور دوسرا اگر وہ چاہے تو زبانی بھی آپ سے اس کا تجزیہ سن سکتے ہیں۔ ویڈیو کو روکیں اور اس سرگرمی کو سر انجام دیں۔ جی بچوں، شاباش، بہت ہی لگن اور دلچسپی سے آپ یہ اپنی کام کیا ہے اور تینوں سرگرمیوں کو سر انجام دیے ہیں۔ اب ہم بڑھنے والے ہیں اپنے سبق کے دوسرے حصے کی طرف۔ وہ کون سا حصہ ہے آپ جانتے ہیں، ہمارے سبق کا دوسرا حصہ ہوتا ہے مشق کے سوالات۔ ہمارا مشق کا سوال ہے، یہ سوال آپ کاپی پر کر کے لے کر آئیں گے، سبق انسداد منشیات کا خلاصہ لکھیں گے۔ یہ وہی سوال ہے بچوں جس کی سرگرمی آپ نے جماعت میں کی تھی، جو نکات آپ نے ترتیب وار لکھے تھے، اب اس کو مربوط صورت میں آپ ایک عبارت کی صورت میں لکھیں گے، اور یہ کام آپ گھر جائیں گے، آرام کریں گے، کھانا کھائیں گے، اور پھر اس سوال کو حل کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ایک ورک شیٹ بھی دی جائے گی، ورک شیٹ میں بھی آپ نے خلاصہ لکھ کر لے کر آنا ہے۔ یہ ایک عبارت ہے جو ہماری درسی کتاب سے متعلق نہیں ہے بچوں، آپ اس کو توجہ سے پڑھیں گے، توجہ سے پڑھنے کے بعد اس کے خاص نکات ترتیب وار لکھیں گے اور اس کا خلاصہ لکھ کر لے کر آئیں گے۔ ورک شیٹ کا کام اور کاپی کا کام آپ گھر جا کر کریں گے، اور بچوں ہماری ورک شیٹ اور لیسن پلان دونوں ڈسکرپشن میں موجود ہیں، وہاں سے آپ بآسانی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ یہاں پر میں اپنے سبق کو ختم کروں گی۔ خلاصہ لکھنے کا طریقہ بھی آپ بہت بہتر انداز میں سیکھ چکے ہیں، اور تجزیہ بیان کرنے کا، اور اس کے سلسلے میں ہم نے بہت ہی مزیدار اور دلچسپ سرگرمیاں بھی کی ہیں۔ تو کیسا لگا آپ کو آج کا سبق؟ مجھے امید ہے پسند آیا ہوگا۔ کل ملیں گے اسی طرح کے ایک مزید سبق کے ساتھ، تب تک آپ نے کیا کرنا ہے بچوں؟ بہت سارا اپنا خیال رکھنا ہے۔ خدا حافظ، شکریہ۔